अल्लाहु अकबर। पाकिस्तान के शुमाली इलाकाजात में गिलगित बल्तिस्तान इन दिनों शदीद सैलाब की जद में है। मुख्तलिफ मकामात पर ऐसा सैलाब का नज़ारा शायद इससे कबल किसी ने ना देखा होगा। सबसे बड़ा वाक़या बाबूसर चलास रोड के ऊपर पेश आया, लेकिन उसके अलावा भी हुंजा स्कर्दू के दिगर मकामात इस वक्त सख्त सैलाब की लपेट में हैं। इसके बारे में मुकम्मल तफसीली वीडियो है कि कहाँ, किस वक्त और कैसे और क्या बर्बादी हुई और कितना सैलाब का इस वक्त फ्लो चल रहा है और कौन कौन से सियाती मकामात ओपन है। आज की इस वीडियो में मुकम्मल अपडेट देखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, गिलगित बल्तिस्तान इस वक्त शदीद तरीन सैलाब की जद में है और उसमें मुख्तलिफ़ जगह पर इस वक्त सैलाबी कैफियत है। और इसी सैलाबी कैफियत का सबसे बड़ा जो इस वक्त का हादसा, बल्कि यूँ समझ लें कि कहते हैं कि पिछले 50 साल की तारीख़ में इस तरह का जो नुकसान है वो कभी भी नहीं हुआ जो कि इस दफ़ा हो रहा है। ये 21 जुलाई का वाक़या है और जब ये शदीद किस्म का जो सैलाब आया उसने तबाही और बर्बादी कर दी और उसमें आज भी शिद्दत में इजाफ़ा हो रहा है इस तरह के मुख्तलिफ़ मकामात पर, जिसमें जो कुछ स्कर्दू के इलाके हैं, इसी तरह कुछ जो इलाके हैं वो मसलन नाम भी ऐसे ऐसे हैं कि मैं शायद सब जगह के नाम भी प्रॉपर तरीके से मैं ना ले सकूं, लेकिन गांजे है और जो दन्योर है, उसके अलावा मुख्तलिफ इलाके हैं जिनमें इस वक्त शदीद किस्म की जो सैलाबी कैफियत मौजूद है। और ये सारे क्लिपिंग मुख्तलिफ जगह से हमने लेकर आपके सामने रखी है। इसमें गिलगित स्कार कोई आज सैलाब आया और ये एक जगह का नाम है। इसी तरह दिगर जो इलाके हैं उनमें भी इसी तरह का जो सैलाब है वो वक्फे के साथ आ रहा है। और उसके अलावा गांजे है और जिसमें सियाचिन रोड सैनो बरकहोर नाले में फ्लड आया है। इसी तरह अपना जो हमारी जो मेन KKH है उसमें KKH में दासों के मुकाम पर सैलाब आया है। हसनाबाद वादी उन्जा में सैलाब है। अच्छा, उसके अलावा अगर हम बात करें दीगर जगह की, जिसमें देखिए बात की है कि हमारी जो ऑप्शंस हैं वो सारी हमने कोशिश की है कि एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन जो इकट्ठी करके वो फिर आपके सामने रखें। लैंडस्लाइड हुई है, उसके अलावा दीगर जो इलाके हैं जिसमें दन्योर मनोगा इलाका मनोगा नाला, वहाँ पर अभी ये जो मंजर आप देख रहे हैं ये इसमें जो बादशाह डैम है वहाँ पर ये शहर कराक्रम जो सी है वो ब्लॉक हुई है। और इस सिलसिले में एक किस्म की कह सकते हैं कि सैलाब की एमरजेंसी जो सी है, सैलाबी एमरजेंसी जो सी है वो डिक्लेयर हुई है। दन्योर के अलावा दिक्कत जितने भी इलाके हैं गिलगित GP के, उनमें शदीद नुकसान हुआ और जिसमें एक पुल भी डैमेज हुआ। और जैसे युखारी एक जगह का नाम है वहाँ पर भी, और यानी कि मैं यूँ कह सकता हूँ कि कुछ मैं इसलिए थोड़ा सा रुक सा जाता हूँ, पास कर लेता हूँ कि कुछ इलाके जो उनसे ऐसे हैं वहाँ पर मुझे नाम नहीं आता। अब ये सियाचिन का इलाका है, इसका मुझे नाम नहीं आता है, पढ़ने भी नहीं हो रहा, इतना मुश्किल नाम है। दराए हुंजा नगर के आयु खारी कॉलोनी जो सी है, जिस तरह की वो बता रहे हैं कि वहाँ पर शदीद सैलाबी कैफियत हुई। इसी तरह जनाब यानी कि पुल भी डैमेज हुए हैं और दन्योर में तो ऐसा सैलाब है कि जिसमें लकड़ियाँ इतनी तादाद में आई कि उन लकड़ियों के ज़्यादा आने की वजह से भी 2-3 जगह पर पानी रुका और जब पानी रुकने के बाद दोबारा खुला, यानी कि दोबारा वहाँ से वजह से कह सकते हैं कि बंद टूटा,
تو پھر اس نے جو تباہی مچائی وہ بہت شدید تھی. اسی طرح جو کہتے ہیں کہ باؤسر ٹاپ کے جو آگے چلاس کے قریب جو علاقہ تھا وہاں پر بھی جب سیلاب آیا تو اس کا جو سیلاب تھا وہ اس نوعیت کا تھا کہ آپ اسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے تباہی و بربادی کی وہ داستان رقم کی ہے کہ پچھلے 50 سالوں میں کہتے ہیں کہ ایسا سیلاب نہیں آیا ہوا تھا. تو یہ جتنی بھی سیلاب ہے مثلا جو ابھی جو لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی اپڈیٹ تازہ ہے گلگت کی اسکار کو، اس میں کہتے ہیں کہ پانی گھروں میں داخل ہو چکا ہے اور ایسا سیلاب آ رہا ہے کہ جس کے ساتھ پتھر آتے ہیں اور پتھر جو ساتھ آ رہے ہوتے ہیں تو ان پتھروں کی وجہ سے وہ گرینڈر کا کام کرتے ہیں، وہ کاٹتے ہوئے آتے ہیں. جیسے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پانی آ رہا ہے لیکن اس پانی کے اندر پتھر رول ہو کے آ رہے ہیں اور پتھر جو رول ہو کر آتے ہیں اور پھر ہر چیز کو تباہ و برباد کرتے بھی ہیں. اس کے علاوہ جی کہ یہ علاقہ ایک جوتل وادی جوتل ہے گلگت کی وہاں پر، اور پھر اس کے علاوہ مزید بھی 2-3 ایسی جگہ ہیں جن کے شدید سیلاب ہے. ایسا ہے کہ جس کے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بس زندگی جو ان کی وہ مفلوج ہو کے رہ گئی ہے. ایسے میں مجھے کافی سارے دوست فون کرتے ہیں جی کہ کیا ہم سکردو جا سکتے ہیں، ہم منزا جا سکتے ہیں. تو بھائی جب پی ڈی ایم اے نے الہائی الرٹ جاری کیا ہوا ہے اور جس میں 25 تاریخ تک تو سخت ہے لیکن پھر 31 اگست تک بھی مزید بارشوں کی اطلاع. اب یہ دیکھیں میں نے سیلاب ہمارے پنڈی اسلام آباد پنجاب میں سیلاب ہوتا ہے، پانی کا فلو زیادہ ہوتا ہے، دریا میں پانی آ جاتا ہے، لیکن یہاں تو سیلاب ہی عجیب سا ہوتا ہے کہ جس میں 7 پتھر آ رہے ہوتے ہیں اور وہ پتھر جب آتے ہیں تو پھر سب کچھ تہس نہس کر کے چلے جاتے ہیں. برکت جی میں آپ سب کو جو میرے بھی جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان سے میں ہاتھ باندھ کر درخواست کرتا ہوں کہ کم از کم ان بارشوں میں ابھی کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. کل میرے ایک سیاح دوست ہے، انہوں نے وہ پلان کیا ہوا تھا بیر سکردو جانے کا. انہیں میں بتا دوں کہ اس وقت جو مٹوکا واٹر فال ہے سیلابی پانی کی وجہ سے اس کا بھی کلر بڑا عجیب سا ہوا ہے. گانجے میں سیلاب ہے اور شارع کراکروں میں جگہ جگہ سیلاب ہے. تو کافی جگہ پر ایسی سچویشن ہے کہ جو کہ جانے کے قابل نہیں ہے. تو آپ سے یہی درخواست کروں گا کہ برائے مہربانی ابھی سفر نہ کریں. اور اسی طرح اگر آپ کو پتہ چلے بابو سر والی نران والی سائڈ کی تو وہاں پر صرف بٹک کنڈی یا بڑوئی تک آپ جا سکتے ہیں. اس سے آگے جانے پر جو ہے فی الحال وہ پابندی لگائی ہوئی ہے. بابو سر والی روڈ والا راستہ جو ہے وہ کم از کم 10 سے 15 دن لے گا. تو یوں ایک گم کی کیفیت ہے اور اس میں جگہ جگہ لینڈ سلائڈ اور دیگر چیزوں کی اس وقت خطرہ موجود ہے. اور اس سیلابی کیفیت میں سب سے بیسٹ یہی ہے کہ گھر رہیں، محفوظ رہیں. یہ بہت اچھا کسی نے مقولہ بنایا ہے. تو باقی انشاءاللہ میری جو مزید آنے والی ویڈیوز ہیں، ابھی اگلی ویڈیو میں بنا رہا ہوں پنڈی کے اندر ایک جو کرنل صاحب اور ان کی بیٹی کے جو ہے وہ گاڑی ہے، نہ لاش مل رہی ہے، زمین کھا گئی، آسمان نکل گیا، کوئی پتہ نہیں ہے. تو اس قسم کے حالات ہیں. اس قسم کے حالات میں بہتر تو یہ ہے کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان پرندہ باد. جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے. اپنی دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.